बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर। अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान की फतह पर मोहर तस्दीक सुब्त कर दी है। जी नाज़रीन, पहली मरतबा जंग बंदी के बाद ताज़ा तरीन इंटरव्यू में अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इसराइल की शिकस्त के ऐसे ऐसे हौलनाक इंकशाफात किए हैं कि अगर अमेरिका ने कहा कि हम जंग बंदी ना करवाते तो ईरान इसराइल के साथ क्या क्या कुछ कर जाता। ये तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब एक और बड़ी खबर आ रही है कि नमक हरामों ने एहसान फरामोशी की इंतहा करते हुए पहले पाकिस्तान और अब नाज़रीन ईरान के खिलाफ जो बड़ा कदम है वो उन्होंने उठाया है और कुछ अहम तरीन इंकशाफात सामने आए हैं। बहुत बड़े नेटवर्क इनके पकड़े गए हैं और वो क्या कह रहे हैं कि कितने पैसों में ये बिके, कितने पैसों में इन्होंने अपने ज़मीर बेचकर अमेरिका और इसराइल के लिए काम किया है। इसकी तमाम तरह डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, आपको पता है कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को बहुत ज़्यादा बोलने की आदत है और वो बोलना जो है वो बाज़ औक़ात बहुत बड़ी बड़ी कहानियाँ खोल देता है। पहले भी आपको पता है कि जिस तरह से ईरान पर हमला करने के हवाले से इसराइल को गालम गलूज जो है उनकी जानिब से की गई, जिस तरह से उन्होंने उनके लिए बैड वर्ड्स यूज़ किए, वो तमाम तर चीज़ें ऑन दी रिकॉर्ड हैं। और अब नाज़रीन अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान की तारीफ़ करते हुए वाज़े तौर पे कहा कि ये जो जंग बंदी हमने करवाई है ये जंग बंदी ऐसे नहीं हुई बल्कि इसराइल के ऊपर बहुत ज़्यादा तबाहकुन हमले हुए हैं और बहुत ज़्यादा नुकसान, ईरान से कहीं ज़्यादा नुकसान इसराइल का हुआ है। और उसके साथ उसने ये भी कहा कि हम सोच भी नहीं सकते थे इतने बड़े बड़े इतने लंबे लंबे मिसाइल जो हैं वो ईरान की जानिब से मारे जाएंगे। वाओ, 20-20 मीटर लंबे मिसाइल जो हैं वो ईरान ने इसराइल के ऊपर दागे। तिल अवीव और उसके बाद नाज़रीन उसके जो मुज़ाफ़ात के इलाकों के अंदर हमले हुए हैं, अब उसकी तस्वीर और वीडियो सामने आ रही हैं। और ख़ुद डोनाल्ड ट्रंप ने अपने ताज़ा तरीन इंटरव्यू में ये कहा है कि हम जो है ये जंग अगर ना रुकवाते तो ईरान जो है वो ले दे गया था। उन्होंने कहा कि ईरान को बचाने के लिए ये सब कुछ नहीं किया गया बल्कि इसराइल को बचाने के लिए किया गया। एक नाज़रीन ने इनके रुकने पार्लियामेंट है अमेरिका के, स्टीव बैनन उनका नाम है। स्टीव बैनन ने एक ताज़ा इंटरव्यू में कहा कि इसराइल ने अपने मुंह से बड़ा लुकमा तोड़ दिया था और अब उससे वो चबाया नहीं जा रहा था। ईरान पर हमला करना उसकी ऐसी संगीन गलती थी कि अगर अमेरिका सीज फायर ना करवाता तो इसराइल जो है वो न सिर्फ शिकस्त फाश से दो चार होता बल्कि शिकस्त फाश से दो चार हो चुका है, बल्कि उन्होंने कहा है कि जो तेल अवीव है वो हाथ से निकल जाना था। ईरान इस कदर खौफनाक तबाही मचाना शुरू हो गया था। तो उन्होंने कहा कि हमने ईरान की मदद के लिए नहीं बल्कि इसराइल की मदद के लिए जंगबंदी करवाई। तो नाज़रीन, अब खुलाकर आप जो कह रहे थे कि ये ईरान का बड़ा नुकसान हुआ, ईरान ने नाज़रीन अपने साइंसदानों की कुर्बानी ज़रूर दी है, अपने सासों की कुर्बानी दी है, लेकिन ईरान जो है नाज़रीन उसने जो मिथ थी उसको ब्रेक कर दिया है कि इसराइल नाकाबिल तस्खीर है। अब बहुत बड़ी तादाद में नाज़रीन जो लोग हैं वो वापस अपने ममालिक को जाना शुरू हो गए। यहाँ तक कि नाज़रीन बताया जा रहा है कि तकरीबन 2 लाख के करीब अमेरिकन हैं जो कि वापस जा रहे हैं और दीगर रशियंस जो हैं वो बहुत बड़ी तादाद में वापस जा रहे हैं क्योंकि यहूदियों की बहुत बड़ी तादाद जो है वो रशिया से बिलोंग करती है और वो भी वापसी जो है उन्होंने सफ़र बांध दिया। यानी जैसे लोग बाहर निकल रहे हैं वो मनाजर देख रहे हैं नाज़रीन, तेल अवीव में यूँ लग रहा है जैसे नहरें खोद दी गई हैं। इतनी बड़ी तादाद में बिल्डिंग्स जो हैं वो सफ़ा हस्ती से मिट चुकी हैं और वहाँ पे जो तबाही है उसके मनाजर अब आहिस्ता आहिस्ता मंजर आम पे आ रहे हैं। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ईरान जो है वो किस कदर ताकतवर हो चुका है और उसने हालिया दिनों में साबित किया है कि वो एक ताकतवर मुल्क है। और नाज़रीन, आपको ये भी बताते चले कि अगर इसराइल जीत रहा होता तो कभी भी बिल्कुल उसी तरह जैसे पाकिस्तान और इंडिया की जंग थी, इंडिया हार रहा था तो फौरी तौर पे ट्रंप ने सीज फायर करवाया। इसी तरह से अगर इसराइल जीत रहा होता तो ईरान जो अमेरिका है वो कभी भी सीज फायर ना करवाता बल्कि वो कहता जी कि ठीक है इनको मज़ीद दबा के रखो। लेकिन जब इनको बचाया गया तो उसके बाद नाज़रीन ईरान ने वाज़े तौर पे तैयारी कर रखी और उन्होंने कहा है कि हम ना तो गाफिल हैं अपने दिफा से और ना ही हम रिलैक्स हुए। हमारी जो नई कमांड है वो पहले से ज़्यादा एनर्जेटिक भी है और पहले से ज़्यादा
پاورفل بھی. اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جنرل اسماعیل قانی کے حوالے سے جو اس کی جانب سے اسرائیل کی جانب سے دعویٰ کیا گیا تھا کہ ہم نے ان کو جو ہے وہ مار دیا ہے, لیکن اب ناظرین جو ان کی ایک آپ جو کہہ لیں کہ تہران کے اندر ایک بڑی پارٹی ہوئی ہے, ایک بڑی وکٹری جو ہے وہ سیلیبریشن ہوئی, تو اس میں جنرل اسماعیل قانی جو ہیں قدس فورس کے جو سربراہ ہیں وہ سامنے آئے اور پوری دنیا نے دیکھا. اور اس سے آپ یہ بھی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اسرائیل کے پاس ایگزیکٹ انٹیلیجنس اطلاعات نہیں ہوتی ہیں, جا کے ان کا بہت بڑا نیٹ ورک ایران میں تھا جو کہ پکڑا جا رہا ہے, اور آہستہ آہستہ اس کا کلا کما ایران کی جانب سے کر دیا جائے گا, کیونکہ جو سیکیورٹی لیپس ہے وہ تو ہوا, لیکن اس کے بعد انہوں نے کم بیک بھی کیا, اور اس کے بعد انہوں نے بہت زبردست اسٹریٹجی اپنائی ان سب کو کیفر کردار تک پہنچانے کی. اب ناظرین ایک اور جو ہمارے پاس بڑی خبر آ رہی ہے, وہ کچھ پکڑے جانے والے جو ایران کے جو پلانٹس ہیں ان کے اوپر ہونے والے حملوں میں جو سب سے اہم ترین کردار ادا کیا ہے وہ افغانی نمک حراموں نے کیا ہے. ناظرین یہ وہ نمک حرام تھے جن کو ایران نے پناہ دی تھی. پاکستان نے بھی جو کہتے ہیں کہ بچھو کو پناہ دے گی تو اس کی فطرت کاٹنا ہے تو وہ آپ کو کاٹے گا. جس طرح سے پاکستانیوں نے پناہ دی, پاکستان نے لاکھوں کروڑوں کی تعداد میں یہ لوگ ہیں جن کو پناہ دی, لیکن انہوں نے کیا دیا پاکستان کو ریٹرن میں؟ منشیات دی, اسمگلنگ دی, اغوا برائے تاوان ہے, بھتہ خوری ہے, اس کے بعد جو ٹارگٹ کلنگ ہے, یہ سب کچھ, اس کے بعد دہشت گردوں کی مدد کرنا پاکستان کے خلاف, یہ تمام تر چیزیں آن دی ریکارڈ ہے. اب اسی طرح سے انہوں نے باوجود اس کے کہ ایران نے بڑا سختی سے انہیں ڈیل کیا ہوا تھا, ایران نے ان کو اپنی سرحدوں سے پیچھے رکھا تھا, یعنی انہوں نے شہروں میں داخل نہیں ہونے دیا, لیکن اس کے باوجود جو ایران نے ان کے دہشت گرد پکڑے ہیں جو کہ راہ کی خفیہ ایجنسی راہ کے لیے اسرائیل کی خفیہ ایجنسی راہ کے لیے کام کر رہے تھے, تو انہوں نے انکشاف کیا ہے کہ $225 میں انہوں نے اپنے ضمیر بیچے. تو یہ وہ نمک حرام ہے ناظرین کے جو اس وقت بہت بڑی تعداد میں پکڑے بھی جا رہے ہیں اور نشان عبرت ہے. اور ایران ناظرین پھانسیاں دیے جا رہا ہے, چھوڑ نہیں رہا. پہلے تو انہوں نے جو جاسوس پکڑے گئے تھے ان سب کو انہوں نے میزائلوں کے ساتھ باندھ کے اسرائیل پہنچایا تھا, لیکن اب جو ہے وہ سب کو پھانسیاں دی جا رہی ہیں. یہ تمام کے تمام نیٹ ورک تو ایران جو ہے وہ اکھاڑ پھینکے گا, لیکن اس وقت ناظرین جو ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ سید علی خامنائی ہیں, ایک ایسے لیڈر کے طور پہ ابھر کے سامنے آئے ہیں کہ پوری دنیا نے, چاہے وہ ان کو ایران کو پسند کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں, سب نے مجموعی طور پہ ایران کو اپریشیٹ کیا, اور انہوں نے ایران کی اس طاقت کو سپریم لیڈر آیت اللہ سید علی خامنائی کی جانب سے جو فیصلے کیے گئے ان کی انہوں نے تائید بھی کی اور ان کو انہوں نے سراہا بھی. اور اب ناظرین آپ دیکھیے کہ پوری دنیا کے اندر ہار جیت تو اس میں آپ نے دیکھا کہ خود امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ اسرائیل جو ہے وہ کھنڈرات میں تبدیل ہو چکا ہے, جتنے تباہ کن اٹیک ایران نے کیے ہیں, اور بہت خوفناک میزائل ہیں جو ایئر ڈیفنس سسٹمز کو توڑتے ہوئے وہاں پر تابڑ توڑ حملے کر رہے تھے. تو اب جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ آنے والے دنوں کے اندر شاید آپ کو یہ بھی انکشاف کرتا ہوا نظر آئے گا کہ نیتن یاہو نے مجھے فون کر کے کہا, جس طرح سے مودی کے بارے میں انکشاف کیا, تو شاید ڈونلڈ ٹرمپ یہ بھی انکشاف کریں اور بتائیں کہ کس طرح سے اس نے ترلے کر کے کہا کہ ایران کو روکو ورنہ ہم مارے جائیں گے. تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین سچویشن چل رہی ہے. دوسری جانب جو غدار ہیں ان کو پکڑ کر مارنے کا سلسلہ بھی جاری ہے. اور ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتے چلے کہ جب سے انڈین سپانسرڈ جو بھارت کی خفیہ ایجنسی را کے ساتھ کام کرنے والے دہشت گرد ہیں BLF کے, ان کے خلاف ایران نے جو ہے وہ کارروائیاں سخت کی ہیں, تیز کی ہیں, تو اب پاکستان کا وہ جو خطرہ ایران کی سرحد سے یہ جو دہشت گرد پاکستان میں اٹیک کرتے تھے, اب وہ خطرات بھی ختم ہوتے ہوئے انشاءاللہ بہت جلد دکھائی دے رہے ہیں. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ وارث.